बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक मासूम से बच्चे की तस्वीर जो है वो बहुत वायरल है इस वक्त। ये बच्चा जो है ये वेंटिलेटर पर है। डॉक्टर्स जो हैं वो जवाब दे चुके हैं। ये बड़ा ही मासूम खूबसूरत सा बच्चा ये कौन है, इसका कसूर क्या है, इसके साथ हुआ क्या है, ये जानकर आपको भी बहुत दुख होगा। इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं, जिस तरह ये मुल्क जा रहा है, आप यकीन माने, मैं तो अब इन हालात पर बात करने को दिल नहीं करता। जब कुछ कर नहीं सकते तो फिर क्या बात करें, जब बात करते हैं तो उसको जब कोई समझ नहीं सकता, और जब जुबाबंदी की कोशिश की जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह जुबाबंदी की कोशिश तो करें, ये जुबान वो नहीं जो बंद होए, लेकिन समझ नहीं आता कि वो कौन से अल्फाज हैं जो मैं अपनी जुबान से अदा करूं कि जिसके अदा करने की वजह से लोगों के दिल बदल जाए। ये दिल नहीं बदल के दे रहे। इंसान नफ्सा नफ्सी का इस वक्त शिकार है, बहुत नफ्सा नफ्सी है। हर बंदा सिर्फ अपना सोच रहा है, मेरा ये दिन अच्छा गुजर जाए, मुझे पैसा मिल जाए, मैं मुल्क से बाहर चला जाऊं, मैं ठीक रहूं, मेरे बच्चे, मेरा घर, और बस मैं और मैं अपने घर में मैं पेट भर के खा लूं, साथ वाला मरे भाड़ में जाए। किसी के घर कोई तकलीफ हो जाती थी ना, तो किसी जमाने में लोग जो है उसके घर जाते थे, उससे दुख का इजहार करते थे, और नहीं तो उसकी बात को सुनते थे और उसके इमोशंस को समझकर उसके साथ इजहार हमदर्दी करते थे। आज मैंने देखा लोगों के अंदर इस कदर बेहिसी है कि जब आप उनसे बात करते हैं तो वो आपकी बात को सुन भी नहीं रहे होते। उनको पता होता है ये शख्स दुखी है, आप बात कर रहे हैं, अगला बंदा जो है वो किसी और ही ख्याल में, वो अपनी ही सोच में है, अपने ही खाने की सोच में है, अपने ही मैकडॉनल्ड्स के बर्गर में है। ये हमारा हाल है, और ये जो आज किसी और के साथ हुआ है, खुदा ना खास्ता ये कल आपके साथ भी हो सकता है। ये बच्चा जो है, इबाद इसका नाम है, और इस बच्चे का कसूर क्या है? ये बच्चा जो है, इस मासूम बच्चे को वेंटिलेटर तक, ये कोई अपनी, ऐसा नहीं था कि ये कोई बीमार था, ये बीमार नहीं था। इस बच्चे का नाम मासूम के साथ अम्मार है। ये बच्चा बीमार नहीं था, इसे बीमार किया गया, इस सिस्टम ने इसको बीमार किया। इसके वालिद का नाम है मियाँ इबाद फारूक। मियाँ इबाद फारूक कौन है? मियाँ इबाद फारूक जो है वो पीटीआई के टिकट होल्डर है। इस बच्चे का कसूर यह है कि ये मियाँ इबाद फारूक का बेटा है। जी हाँ, इसका कसूर है कि ये मियाँ इबाद फारूक का बेटा है। बहुत से लोग इस वक्त बहुत सफर कर रहे हैं। बात की तह तक तो आप पहुंच ही गए होंगे, लेकिन हमारा बात के साथ हुआ क्या, जरा मैं आपको बताती हूँ। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है जिसमें अम्मार जो है, जो कि मियाँ इबाद का बेटा है, ये इंतहाई नाजुक हालत में वेंटिलेटर पर है। ये बिल्कुल नॉर्मल था, इसे कोई बीमारी नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन इस वक्त ये जिंदगी और मौत की कश्मकश में है, और डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है। इसके बाप पर जो इस वक्त जेर हिरासत है, जिसे गिरफ्तार किया गया है, इसकी माँ जिसको गिरफ्तार किया गया है, उनके दिल पर क्या गुजर रही होगी। ये इस कदर खौफनाक वीडियो है जिसको देखने के बाद राय साकिब खरल जो है वो कहते हैं कि कभी कभार मुझे अपने काम से वाकई नफरत होती है पुलिस वालों के काम से नफरत होती है। इंसान किसी भी बच्चे को इस हालत में देखेगा तो वो टूट जाएगा। वो कहते हैं कि अम्मार की बिगड़ती सेहत के दौरान, अच्छा मैं आपको एक बड़ी खौफनाक बात और बताऊं, ये बच्चा जो है ना, इसकी सेहत जब बिगड़ रही थी, जब नीचे को जा रही थी, ये अपने बाप से मिला। ये अपने बाप से कहाँ मिला? जेल की सुलाखों के पीछे। अपने बाप को, छोटे से मासूम से बच्चे को एक बुरे हाल में जेल की सुलाखों के पीछे देखता बड़ा ही खौफनाक होता है, बहुत ही खौफनाक होता है। और ये बच्चा जो है ना, जब ये अपने बाप से मिला तो बस सिर्फ 5 लफ्ज बोल सका ये बच्चा। इसने बोला, मैं ठीक हो जाऊंगा, मैं ठीक हो जाऊंगा। ये बच्चा जो है फिर ठीक नहीं हुआ। इसकी दास्तान क्या है? इसका बाप जो है ना, वो इमरान खान का टिकट होल्डर है, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस से इनकार कर दिया था। ये इसका कसूर है। खुदा के लिए जागो, अरे जागो हुक्मरानों, अरे जागो, वो जिनके हाथ में ताकत है, जागो। ये तुम्हारा भी तो बच्चा हो सकता है, और अल्लाह का निजाम जो है ना, उससे डरो। उसकी रस्सी इस वक्त उसने ढीली छोड़ी हुई है, जिस वक्त खींचेगा ना वो तो समझ आ जाएगी। उसके हाथ देर अंधेर नहीं, अभी देखते जाओ, फिर देखो क्या होगा तुम्हारे साथ। लेकिन पहले हमें अपने आप को दुरुस्त करना है। इसका बाप गिरफ्तार हुआ इस बच्चे की आंखों के सामने। पुलिस जो है वर्दी पहन के घर में घुसती है, चीजें फेंकती है, तोड़ फोड़ करती है, बाप को बच्चे की आंखों के सामने घसीटती है और ले जाती है। उसके बाद बच्चा बाप को याद कर करके रातों को उठता था, रोता था, चीखता था, चिल्लाता था, बाप को याद करता था। बाप को मिलाने मां लेकर जाती थी, बाप को सुलाखों के पीछे खड़ा बुरे हाल में देखता था, रोता था, वापस आता था। उसके बाद क्या हुआ? यहाँ पे बस नहीं की पुलिस वालों ने। फिर जब उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस से इनकार किया, दोबारा धावा बोला इनके घर में, चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया, और फिर माँ को भी पकड़ लिया। अभी बच्चा किसके पास जाए? दादी के पास गया।
اب بچے کے سامنے اس کی ماں کو گھسیٹ گھسوٹ کو لے جایا جائے، چھوٹا بچہ ہو، اس کے دل پہ کیا گزرے گی؟ کیا سوچے گا وہ؟ کس ڈر اور خوف کے عالم سے گزرے گا وہ بچہ جو پہلے ہل گیا ہوا تھا، جو ڈر گیا تھا، خوف سے راتوں کو اٹھ کر بیٹھ جاتا تھا، ماں کو چمٹ جاتا تھا، اب چمٹنے کے لیے ماں بھی نہیں تھی، ماں کو بھی پکڑ کے لے گئی یہ ظالم، اب بچہ دادی کے پاس تھا۔ آپ سوچیں گے کہ پھر کیا ہوا؟ پھر یہی وردی والے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر کر اندر گھستے ہیں، چیزیں توڑتے ہیں، پھینکتے ہیں، ہراساں کرتے ہیں، یہ بچہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ پھر سے وہی ہوا، بچہ ڈر گیا، دادی کو بھی گرفتار کر کے لے گئے۔ آپ سوچ سکتے ہیں دادی کو بھی گرفتار کر کے لے گئے۔ اب وہ کیا کرتا، کہاں پر تھا، کس کے پاس تھا؟ آپ کو پتا ہے کس کے پاس تھا؟ ملازمین کے پاس تھا۔ لیکن پولیس والے ہلے پہ ہلہ بول رہے تھے، کسی طرح پریس کانفرنس کرا لے، شرم کا مقام ہے، ڈوب مرو۔ اب وہ بچہ اتنا ڈرا، اتنا خوفزدہ ہوا، اس کی طبیعت بگڑتی چلی گئی، یہاں تک کہ وہ وینٹیلیٹر پر پہنچ گیا۔ اس وقت کہاں ہے یہ بچہ پتا آپ کو؟ اتفاق ہاسپٹل کے انتہائی نگہداشت وارڈ میں ہے، کئی روز سے کومے میں ہے۔ کوئی پتہ نہیں، اس کو ڈرانے کے لیے، دہشت زدہ کرنے کے لیے دوبارہ پولیس والے جو ہیں یہاں پہنچ جائیں، دہشت پھیلانے کے لیے۔ ایک صارف ہے علی رضا، وہ کہتے ہیں کہ میاں عواد فاروق کے بیٹے کا سن کر افسوس ہوا، اس سے دل برداشتہ ہونے کے بجائے کمپنی کے خلاف جدوجہد تیز کرنی چاہیے، کیونکہ کمپنی کو اوقات میں لانا چاہیے۔ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ محمد عمیر کہتے ہیں میرے مولا تو عباد کے بیٹے پر اپنا کرم فرما، اللہ تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، فرعونیت سے نجات دلا۔ لوگ یہ دعائیں کر رہے ہیں۔ میاں عباد فاروق کے بیٹے کی ویڈیو نے لوگوں کو توڑ کے رکھ دیا ہے۔ یقین مانے اس قدر تکلیف ہو رہی ہے کہ آپ یقین نہیں کر سکتے۔ لیکن جاتے جاتے ایک اور خیال بھی آیا مجھے، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، کیونکہ غم کے مہینے یہ محرم اور سفر کا مہینہ غم کا مہینہ ہے۔ میں سوچ رہی تھی امام حسین علیہ السلام کی چھوٹی بیٹی بی بی سکینہ علیہ السلام، چھوٹی سی معصومہ، یہ بچی جو ہے اس نے اپنے باپ کو، امام حسین علیہ السلام کو، اپنی آنکھوں کے سامنے شہید ہوتے بھی دیکھا۔ ان کے کٹے ہوئے سر کے اوپر اس چہرے کو جس کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم چوما کرتے تھے، اس چہرے پر تازیانے مارتے بھی ان بے شرم لوگوں کو دیکھا۔ اس کے بعد بھوک اور پیاس بھی دیکھی، اور باپ کی جدائی میں ہر وقت روتی رہی۔ انہیں پانی کی طلب نہ تھی، صرف باپ کو دیکھنا چاہتی تھی۔ سارا رستہ صعوبتیں، مصیبتیں، کہ کس حال میں ان کو اونٹنی سے باندھے رکھا، کس طرح سے وہ گرتی تھیں، گرم ریت پر گرتی تھیں، پھر ان کو تازیانے مارے جاتے تھے، وہ روتی تھی باپ کو یاد کر کے تو نعوذ باللہ ان کے منہ پہ چانٹے مارے جاتے تھے، ان کے کانوں سے بالیاں جو ان کے والد نے ان کو پہنائی تھی وہ اس طرح کھینچ لی گئی تھی کہ کان خون و خون ہو گیا تھا۔ یہ حال تھا بی بی سکینہ کا۔ تو اس بچی نے کیا غم دیکھا، کیا تکلیف دیکھی، یہاں تک کہ زندان میں پہنچ گئی تو وہ روتی تھی اپنے باپ کو یاد کر کے، تو ان کو زندان کے تاریک ترین جگہ پر بھیج دیا گیا جہاں ان کے پاس کوئی بھی نہیں تھا، اندھیرا تھا، اور اکیلی بی بی سکینہ 5 سال کی 6 سال کی بی بی سکینہ تھی۔ اور اس کے بعد جب وہ بہت روئی تو ان کے والد کا کٹا ہوا سر ان کو بھجوا دیا گیا کہ لو اپنے باپ سے مل لو۔ اور اس رات اتنا روئی کہ دل پھٹ گیا غم سے، اور خالق حقیقی سے جا ملی۔ سوچ سکتے ہیں بی بی کا غم تو بہت بڑا ہے، لیکن مجھے بس یہ سوچ کر ایک دم سے خیال آیا، میں نے کہا ضرور بیان کروں گی اسے بھی، یہ میرا فرض ہے کہ اس معصوم بچی نے کس قدر ظلم دیکھا، کتنی تکلیف کاٹی، یہاں تک کہ زندان میں جان دے دی۔ اور یہ تو ایک عام سا بچہ ہے، وہ تو بڑے گھرانے کی، بہت پاک ہستیوں کے گھر کی بیٹی تھی جنہوں نے اتنا غم اور اتنی تکلیفیں جو ہے وہاں تک برداشت کر لی، کئی مہینوں کا سفر کر کے زندان شام میں انہوں نے اپنی جان آفری کے سپرد کی۔ لیکن یہ بچہ جو ہے یہ معصوم، یہ تو بہت ہم لوگ تو بہت کمزور سے لوگ ہیں نا، اس بچے کا کیا حال ہے، اس حال تک اس بچے کو پہنچانے والے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہوں گے۔ امام حسین کے حضور میں بھی ان سے سوال کیا جائے گا، اس جنت میں کیسے داخل ہوں گے جس کے سردار امام حسین ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم فرمائے۔ اللہ حافظ۔